अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। घर के सामने कुत्ता क्यों रोता है, और अगर ये रोता है तो क्या इससे कोई बदशगुनी होती है, या इसके रोने से घर के अंदर किसी का इंतकाल हो जाता है, या मोहल्ले में किसी का इंतकाल हो जाता है, या फिर मोहल्ले के अंदर कोई बुरी आफात बलाएं आने लगती हैं। आखिर इसमें सच्चाई कितनी है और ये सारी बातें मशहूर क्यों हैं, और इंसान का कुत्ते से ताल्लुक इतना गहरा क्यों है, इन सारी बातों का आज आपको जवाब मिलने वाला है। और इंशाअल्लाह इन बातों से और इस जवाब को सुनकर के आपके दिल को एक तसल्ली भी मिलने वाली है कि क्या वाकई में ऐसा कुछ है जो लोगों के दरमियान में मशहूर है, या इस तरह की कोई बात नहीं है। तो आइए बहुत कम वक्त लेते हुए मैं आपके सामने चंद एक बातें जिक्र कर देता हूं, जिससे आपको आज फाइनल एक जो है जवाब मिल जाएगा कि क्या इस बात के अंदर सच्चाई है या नहीं। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, इंशाल्लाह आपके इल्म में इजाफा होने वाला है। अव्वल तौर पर आप ये समझते चलें कि इंसान और कुत्ते का ताल्लुक इतना गहरा क्यों है। तो देखें, दुनिया के अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, ये कुत्ता ही नहीं, अगर आप छोटी छोटी चिड़ियाँ या चींटियों को भी अगर आप अपनी तरफ को माइल करना चाहें तो थोड़ा सा उनकी तरफ जो है लुक्मा आगे को बढ़ा दें, वो आपके खुद ब खुद करीब होने लगते हैं। हाँ, कुत्ते के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने उसके अंदर वफादारी रखी है, वो कुछ ज्यादा ही है। एक घोड़े के अंदर, कुत्ते के अंदर, इन कुछ जानवरों के अंदर वफादारी इतनी ज्यादा है कि ये एक बार खाने के बाद में सालों तक उस एहसान को याद रखते हैं। इसलिए इसका और इंसान का ताल्लुक गहरा है। हालांकि एक रिवायत कई किताबों के अंदर बताई जाती है कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक फरमाई गई, आपका पुतला बनाया गया, तो उस मिट्टी के पुतले को जब सजदा करने के लिए कहा गया तो सारे फरिश्तों ने सजदा किया। जैसा कि मालूम है, शैतान ने सजदा नहीं किया था, बल्कि उसने हजरत आदम के उस पुतले के ऊपर थूक दिया था। तो वो थूक जो है उसका, वो नाफ की जगह पर आकर के गिरा था। तो हजरत जिब्रील को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि पुतले के पास जाओ। वहां पर जब आप गए, उस मुजस्सिमे के पास में जाकर के पूछा, मौला मैं क्या करूं? तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि जिस जगह पर उसने थूका है, लाइन शैतान लाइन मरदूद ने, उस जगह को जो है, उस जगह की मिट्टी को निकाल लो। तो जब उस मिट्टी को निकाला गया तो फिर उसके बाद में पूछा, मौला इस मिट्टी का क्या करूं, इसमें थूक लगा हुआ है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि इस तरह से एक मखलूक को तैयार कर दो। तो वहां पर कुत्ते की तख्लीक हुई, कुत्ता वजूद में आया। इसी वजह से ये इंसान से मोहब्बत भी बहुत किया करता है, और इसको घर में पालना जो जायज नहीं है उसकी भी वजह यही है कि इसके अंदर शैतान का थूक मिला हुआ है, जिसकी वजह से इसका अपनी लार जो है वो नापाक है, इसका थूक नापाक है। अगर घर के अंदर इसको पालेंगे तो उससे नुकसान ये होगा कि रहमत के फरिश्ते घर के अंदर नहीं आया करते। यहां तक तो एक आखिर वाली जो बात है कि घर के अंदर इसको पालना जायज नहीं है, ये बात हमारी और आपकी सबकी समझ में आती है कि वाकई शरीयत के अंदर ऐसे जानवर को यानी कुत्ते को पालना मना किया गया है, और इसको हम नहीं पाल सकते क्योंकि शरीयत की हम पर इजाजत नहीं है। हाँ, अगर हमारा माल और दौलत ज्यादा है और एक बॉडीगार्ड के तौर पर हमें जरूरत है किसी एक ऐसे जानवर की जो बाखबर कर सके और छोटी मोटी किसी चीज से खुद भी निपट सके, तो उसके लिए कुत्ता एक अच्छा ऑप्शन बताया गया है। तो उसके लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको पाल सकते हैं, लेकिन अपने घर की हद से बाहर एक अलग जगह इसकी बनाएंगे और वहां पर इसको रख करके पाल सकते हैं। अपने घर की चार दीवारी के अंदर इस कुत्ते को आप नहीं पाल सकते। बाकी बात रही इसकी वफादारी की, तो ये वाकई में वफादार होता है, और इसकी वफादारी इंसान के साथ कितनी होती है कि अगर एक दिन इसको कुछ खिला दो तो अगले दिन ये दुम हिलाकर, पूंछ हिलाकर उसके जो है इंसान के साथ में घूमा करता है। लेकिन यहाँ पर जो ये पीछे रिवायत हजरत आदम के मुतालिक बताई गई है, उलमाए किराम, अगरचे बड़ी बड़ी किताबों के अंदर ये रिवायत मौजूद है, तफसीर रूहुल बयान का भी हवाला दिया जाता है और दूसरी किताबों का भी, लेकिन इस रिवायत को अकीदा बना लेना हमारे लिए दुरुस्त नहीं है, इसलिए कि उलमाए किराम ने इस पर कलाम किया है और इसको सख्त तरीन ज़ईफ करार दिया है, बल्कि कुछ हजरात ने इसको मौजू करार दिया है। तो ऐसी रिवायतों का बयान करना अगरचे दुरुस्त नहीं है, लेकिन जो कुत्ते के मुतालिक इंसान का जो रिश्ता है उसको जिक्र करना आपके लिए सही है, इसलिए कि वहां पर मुमकिन है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इसके अंदर ये खूबी रखी है कि ये इंसान से वफादार रहे, इंसान के साथ वफादारी करे। अल्लाह तबारक व तआला जिसे चाहे जैसे चाहे बना सकता है और उसके दिल में जो चाहे वो बात डाल सकता है। बहरहाल, अब एक आखिरी सवाल जो है हमारा वो रह जाता है कि कुत्ता घरों के सामने रोता है तो अक्सर लोगों ने मुशाहदा किया है कि वहां पर किसी की मौत हो जाती है। लोग अक्सर ये बातें मैंने अक्सर देखी हैं, जब भी कुत्ते के मुतालिक कोई बात बताई जाए या उलमाए किराम के फतावा हो तो नीचे लोग कमेंट्स करते हैं या रिप्लाई करते हैं कि हजरत ऐसी बात नहीं है, हमारे मोहल्ले में कुत्ता रोया था तो फुला का इंतकाल हो गया, हमने देखा है कुत्ता रोया था तो हमारे घर में किसी का इंतकाल हो गया, कोई बीमार हो गया, किसी के ऊपर असर हो गए। तो ये सारी बातों क्या मतलब, देखें इत्तेफाक ऐसे होते हैं कि कभी कभी बज़ाहिर आपको लगता है कि ये इसकी वजह से हो गया, लेकिन हालांकि वो चीज़ ऐसे नहीं होती। मिसाल के तौर पर
آپ کسی کا ذکر کر رہے تھے، نام لے رہے تھے، اچانک سے وہ شخص حاضر ہو گیا تو ہم کیا کہتے ہیں؟ تمہاری عمر کتنی لمبی ہے؟ حالانکہ اس کی عمر کتنی لمبی ہے یہ کوئی نہیں جانتا، یہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے، لیکن اتفاق کی بات ہے کہ وہ ہمارے سامنے آ گیا۔ اسی طرح سے بہت سارے اتفاق ہوتے ہیں، آپ راستے سے گر رہے ہیں، آپ نے ایک ایم بنا لیا کہ یہ جو راستے میں ایک بیٹھا ہوا آدمی ہے، اگر میں 10 روپے دے کر کے اس کی مدد کروں گا یا اس کو 10 روپے دے دوں گا تو ترنت ہی 1 منٹ کے اندر اندر مجھے 100 روپے مل جائیں گے، یہ آپ نے سوچ لیا۔ اگرچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے لیکن فوراً کا وعدہ نہیں ہے، یہ اللہ کی مرضی ہے کہ اللہ کب دے۔ آپ نے سوچا کہ اس کو دینے کی وجہ سے یہی جو آدمی ہے، کسی اور کو دوں گا تو نہیں، صرف اسی آدمی کو 10 روپے دوں گا تو 100 روپے ریٹرن مل جائیں گے مجھے۔ آپ نے اس کو 10 روپے دیے، اتفاق کی بات آپ کو آگے 100 روپے پڑے ہوئے مل گئے یا کسی نے آپ کو دے دیے۔ تو یہاں پر یہ سوچ لینا کہ اس آدمی کے اندر کوئی کمال ہے، ایسی بات نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب چاہے جیسے چاہے اتفاق آ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر کتا رویا تھا یا بلی روئی تھی اور اس کی وجہ سے اس کے بعد میں کسی گھر والے کا یا کسی محلے والے کا انتقال ہو گیا، تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ کتے یا بلی کے رونے سے کسی کا انتقال۔ اس طرح تو بہت سارے انتقال ہوتے ہیں جہاں پر نہ کتا روتا ہے نہ بلی روتی ہے لیکن انتقال ہو جایا کرتے ہیں، تو کیا وہاں پر موت کا آنا کتے یا بلی کے محتاج ہے؟ نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہر کام کو تدبیر سے فرمایا کرتا ہے، کسی کو پتہ تک نہیں چلتا۔ لوگ آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے آرڈر دیا حضرت اسرائیل کو کہ تمہیں روح نکالنا ہے، لیکن جب روح نکالنے کی باری آتی ہے اور جب کوئی مر جاتا ہے، چلا جاتا ہے اس دنیا سے، تو کیا کوئی یہ کہتا ہے کہ اسرائیل لے کے چلے گئے؟ بلکہ فلاں شخص 80 سے اوپر گاڑی چلا رہا تھا اسپیڈ میں، اس لیے اس کا انتقال ہوا۔ فلاں شخص 4تھی منزل پہ چڑھ کر کام کر رہا تھا، گر گیا، اس لیے انتقال ہوا۔ کیسے کیسے بہانے اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کے درمیان میں بنوا دیے ہیں۔ اسی طرح سے اگر کوئی شخص یہ عقیدہ بنا لے کہ کتے رونے کی وجہ سے جو ہے موت ہو جایا کرتی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ ان کے رونے کی جو وجہ ہے وہ آخری میں آپ سنتے چلیں، ان کے رونے کی جو اصل وجہ ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح اذان ہوتی ہے، اللہ کا ذکر ہوتا ہے، تو وہاں پر نیکوں کی جو روحیں، جو فرشتے ہیں وہاں پر وہ جمع ہو جایا کرتے ہیں، اور بدکار لوگ بھی جس طرح اٹھ کر کے بھاگتے ہیں، اس طرح سے ابلیس، شیاطین اور دیگر وبائیں، آفات، بلیات، یہ سب جو ہے بھاگتی ہیں۔ جس طرح کے احادیث کے اندر بتایا گیا کہ جب اذان ہوتی ہے تب شیطان جو ہے گرج مارتا ہوا جو بھاگا کرتا ہے، مطلب بہت تیزی کے ساتھ میں نکل کر کے جاتا ہے۔ تو یہ بعض دفعہ جانور جو ہیں ان کو دیکھ لیا کرتے ہیں اور ان کو دیکھ کر کے رویا کرتے ہیں۔ کتے ہوں یا بلیاں ہوں، ان کو کوئی نہ کوئی ایسی چیز نظر آتی ہے، کوئی ایسی مخلوق نظر آتی ہے جس کو آپ نہیں دیکھ سکتے، شیاطین وغیرہ یا جنات وغیرہ جو آپ کو نظر نہیں آتے لیکن ان کو نظر آیا کرتے ہیں۔ تو انسانوں سے ہٹ کر جب کوئی چیز ان کو نظر آتی ہے، جب یہ اس کو دیکھتے ہیں تو رونے لگتے ہیں۔ اس کے علاوہ شریعت کے اندر کوئی ایسا کانسیپٹ، کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے آپ اپنا عقیدہ یہ بنا لیں کہ کتا رونے کی وجہ سے کوئی مر جایا کرتا ہے یا کتے کے رونے سے کوئی بدشگونی ہوتی ہے۔ آپ ان روایات کو چھوڑ کر کے علماء کے فتاوی جب چیک کریں گے تب آپ کو معلوم چلے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر چیز کو ایک جو ہے لمٹ کے اندر رہ کر کے بنایا، اور علماء کے فتاوی موجود ہیں کہ کتے کے رونے سے کوئی بدشگونی یا بدفعلی نہ نکالے، بلکہ یہ صرف اور صرف یہ شیطانی مخلوق کو جو آپ کو نہیں دکھ سکتی ان کو دیکھ لیا کرتے ہیں، ان کو دیکھ کر کے رویا کرتے ہیں۔ آج انشاءاللہ آپ کے دل کو یہ تسلی مل گئی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنی میں دین سیکھنے اور سمجھنے کی اور پھر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایسی بدشگونیوں اور بدفعلیوں سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔